इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर बात करेंगे, जहां 5 जजेस जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सरतार, सरदार एजाज खान और जस्टिस समन रफत ने सीनियरिटी लिस्ट के खिलाफ रिप्रेजेंटेशंस चीफ जस्टिस के पास फाइल कर दिए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी और चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी को भी भिजवा दिए हैं। नए जजेस की तकर्रियों के बाद दर्जाबंदी में तब्दीलियां की गई थी। खास तौर पर लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस सरफराज डोगर की मुंतकली के बाद जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की जगह अब जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर प्यूनी जज बन गए हैं। सीनियरिटी के अलावा जस्टिस कियानी ने डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी और एडमिनिस्ट्रेशन कमेटी में अपनी नुमाइंदगी भी खो दी है। इसके साथ साथ उन्हें स्पेशल कोर्ट्स के इंस्पेक्शन जज के ओहदे से भी हटा दिया गया है। ये जिम्मेदारी जस्टिस डोगर को सौंपी गई है। जस्टिस डोगर ने जून 2015 में लाहौर हाई कोर्ट के जज के तौर पर हल्फ लिया था, जबकि जस्टिस कियानी की तकर्री दिसंबर में हुई थी 2015 में ही। इन तबादलों से कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने सदर पाकिस्तान, चीफ जस्टिस पाकिस्तान और दीगर हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस को भी खत लिखा था, जिसमें इन तमाम तबादलों की मुखालिफत की गई थी। अब इन जजेस ने जो सीनियरिटी लिस्ट में वो नीचे चले गए हैं, इस पर भी एतराज़ किया। जजेस की जानिब से एक अहम नुक्ता ये उठाया गया है कि किसी भी तबादला शुदा जज को आइन के तहत आर्टिकल 194 के नीचे दोबारा हल्फ लेना पड़ेगा जब वो दूसरी हाई कोर्ट में जा रहा है, और इस हल्फ के बाद ही सीनियरिटी लिस्ट में उनका तयन हो सकता है। अपॉइंटमेंट रूल्स 2024 के कवानीन के मुताबिक किसी भी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को अदालत के 3 सीनियर तरीन जजेस में से ही मुकर्रर किया जाना है। जजेस ने ये वाज़ेह किया कि उनकी दरख्वास्त तबादले से मुतालिक नहीं है, सिर्फ सीनियरिटी के मसले से मुतालिक है। ताहम इस पेशरफ्त ने कानूनी बरादरी में अदालती तकर्रियों और सीनियरिटी के मयार पर एक बहस को छेड़ दिया है। कानूनी माहिरीन के मुताबिक जजेस इस मामले पर सदर से रजू कर सकते हैं, क्योंकि सदर ही लगाते हैं जजेस को। कोई भी जज इनफरादी तौर पर दरखास्त दायर कर सकता है, मगर जो अभी दरखास्त भेजी गई चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को, वहाँ 5 जजेस की जानिब से एक रिप्रेजेंटेशन को फाइल किया गया है। मगर इनफरादी तौर पर जज दरखास्त दायर कर सकता है। सर्विस से मुतालिक किसी भी तनाज़े को इज्तिमाई तौर पर, यानी कि इज्तिमाई तौर पर एड्रेस करने के लिए दरखास्त देने का कोई तस्वर कानून में मौजूद नहीं है। तो मामला हल करने के लिए चीज़ों को संभाला जा रहा था, मगर लग रहा है कि मामला किसी और तरफ जा रहा है। इसी पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट 5 जजेस ने सीनियरिटी का इशू फिर उठा दिया। मामला सुलझने की बजाय उलझने लगा। मंतकी नतीजा क्या निकलेगा? इफ्तिखार साहब, मामला तो हल करने की बात हो रही थी, चीज़ों में स्टेबिलिटी आए, कंसिस्टेंट हो, मगर पहले एक ख़त लिखा गया, अब एक दरख्वास्त डाल दी गई है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को भी, और ये सीनियरिटी का इशू है बड़ा, कोई और मामला लगता है कहाँ जाके थमेगा? जो कुछ भी पाकिस्तान में हो रहा है जुडिशरी के हवाले से, वो आईन पाकिस्तान और आईन पाकिस्तान से जन्म लेने वाले कवानीन के ताबे हो रहा है। ये इतना मैं जानता हूँ। और ये लोग अपना भी वक्त ज़ाया कर रहे हैं, अपने मुकदमात का भी वक्त ज़ाया कर रहे हैं। इनकी सारी दिलचस्पी इस बात में है कि सीनियर कौन है, जूनियर कौन होगा। और भाई यहाँ पे सीनियर और जूनियर का फैसला उसका आपको नज़र नहीं आया? जब माजी में तैनातियाँ हुई और जिन लोगों की तैनातियाँ हुई सुपरसीड हुए लोग, और जूनियर लोगों को सीनियर ओहदों पर लगाया गया, तो उस वक्त कानून का क्या हवाला था और आज कानून का क्या हवाला होगा? खुदा का वास्ता है, पाकिस्तान को इस अजाब से माफ़ कर दो। काम करो जो जिसके लिए आप इस जगह पे आए हो, और अगर आप काम नहीं करने आए, कोई साजिशों का शिकार करने चाहते हो सारे सिस्टम को, तो ऐसा तो नहीं होगा। ये मैं आपको बड़ा वाज़ेह तौर पर बता दूं कि जो सुपरमेसी है वो पार्लियामेंट के बनाए हुए कवानीन के पास है, और उन्हीं कवानीन के तहत बनाए हुए जो कानून है वो ताबे हैं कि आप खुद फैसला नहीं कर सकते कि मुझे मेरी तैनाती कैसे होनी है, कब होनी है, क्यों होनी है। के लिए कानून को इस्तेमाल करते हुए एक्सरसाइज कर सकते हैं। आर्टिकल 1, मुझे आगे बढ़ने दें, आर्टिकल 194 का हवाला दिया है, जो कि आगाज यहाँ से करता है, बिफोर एंटरिंग अपॉन द ऑफिस, कि कोई भी जज जब किसी, मतलब कोई भी बंदा जब ओथ उठा रहा है, वो जिस ऑफिस में दाखिल हो रहा है उसका ओथ वहाँ पर है। माजी के हवाले भी कुछ इसी किस्म की सूरत हाल बताते हैं। ज़ैगम साहब, अमली तौर पर अगर देखा जाए प्रैक्टिकली, मुल्क के 5 चीफ जस्टिस इस अमल में शरीक हुए हैं। एक कंसेंसस के साथ ये 3 जजेस वहाँ गए हैं अपने अपने हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ, तो ये 5 चीफ जस्टिस भी शामिल और फिर जाने वाले भी, ये पोस्टिंग से इतनी बड़ी अदालती एक्सरसाइज होने के बाद मामला हल की तरफ क्यों नहीं जा रहा, पेचीदा क्यों हो रहा है? मसला ये नहीं है कि आइन में क्या लिखा है, मसला ये है कि जो आइन में लिखा है उसकी तशरीह कौन करता है। वो जो कहा था ना किसी ने कि मसला ये नहीं है कि वोट कौन डालता है, मसला ये है कि वोटों की गिनती कौन करता है। तो यहाँ भी सवाल ये है
کہ آئین کے جس آرٹیکل کا حوالہ یہ 5 جج دے رہے ہیں اس کی تشریح کون کرے گا؟ اس آرٹیکل میں جیسے کہ آپ نے بتایا وہ یہ ہے کہ اپان بیفور انٹرنگ این آفس، یعنی ہائی کورٹ کا جج جب اپنا عہدہ سنبھالے گا تو وہ اوتھ لے گا. یہ واضح طور پر کھلا نہیں لکھا ہوا کہ اگر کوئی ہائی کورٹ کا جج تبدیل ہوگا تو وہ دوبارہ اوتھ لے گا. تو تشریح کی گنجائش تو موجود ہے. اگر یہ واضح طور پر لکھ دیا جاتا کہ جب کوئی ہائی کورٹ کا جج تبدیل ہوگا تو وہ نیا آفس سنبھالنے سے پہلے دوبارہ سے اوتھ لے گا، یہ نہیں لکھا ہوا. اب ان ججز کی تشریح یہی ہے کہ کیونکہ یہ لکھا ہے کہ جب کوئی ہائی کورٹ میں جج بنے گا تو وہ اوتھ لے گا. اب مسئلہ تشریح کا ہے. تشریح کہاں جائے گی؟ اب یہ لوگ گئے ہیں چیف جسٹسز کے پاس. اب چیف جسٹسز کیا کریں گے؟ ایک قانونی نقطہ یہ ہے کہ انڈیویجول جا سکتا ہے، گروپ کے طور پر نہیں جا سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ اب ججز کیا کر سکتے ہیں؟ چیف جسٹس صاحب آئینی بینچ کو بھیج سکتے ہیں. یہ آئینی بینچ منتظر بیٹھا ہے. دوسرا کیا کر سکتے ہیں؟ وہ جوڈیشل کمیشن کو بھیج سکتے ہیں. جوڈیشل کمیشن بھی پھول لے کر انتظار کر رہا ہے ان ججوں کا کہ آئیں تو ان کو ہار پہنائیں اور ان میں سے کسی کو چیف جسٹس بنائیں. تیسرا جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں صدر نے اپوائنٹ کیا ہے تو یہ معاملہ صدر کے پاس لے کر جائیں. اب صدر بھی پھولوں کے ہار لے کر بیٹھے ہیں کہ یہ جج آئیں اور وہ پوچھیں گے اچھا تم 5 میں سے کس کو میں بنا دوں چیف جسٹس. تو طاقت کی جو جنگ ہوتی ہے اس میں آئین ہتھیاروں میں سے ایک ہتھیار ہوتا ہے. وہ ایسی چیز نہیں ہوتا جو رولز آف گیم میں سب سے بڑا رولز آف دا گیم ہو، بلکہ وہ ہتھیاروں میں سے ایک ہتھیار ہوتا ہے. تو آپ تسلی رکھیں، کچھ بھی نہیں ہونے والا. تھوڑی سی ڈسٹ اڑی ہے، 2-3 دن کی بات ہے، ہم اس کو بھول جائیں گے اور معاملہ ویسے ہی چلے گا جیسے کہ چلنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا زیغم صاحب. تھوڑی سی زیغم صاحب آپ نے تو بہت خوبصورت انداز میں ساری کے سارے مسئلے کو حل کر دیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی اتنا خوبصورت کہہ لیتے ہیں، ایسا کچھ کرنے کی ضرورت. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو شہزاد آپ کی رائے جانیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد صاحب 2007 سے 9 عدلیہ نے بھرپور قانونی اور سیاسی تحریک چلائی، اپنی آزادی حاصل کی، پھر دائرہ اختیار سے باہر نکل کے بھی فیصلے کیے جس پر قوم نے بھی سفر کیا. مگر کیا 26ویں ترمیم اور پھر سینیورٹی کے معاملے پر انتظامیہ نے بھی ایکسیڈ نہیں کیا، یا پھر معمولی ڈسٹ کہا جائے اور کچھ بھی نہیں ہوگا؟ نہیں، معمولی ڈسٹ تو نہیں کہیں گے. میرے حال میں ایک بہت بڑی تبدیلی ہے جس کا یہ پیش خیمہ ہے، اور یہ ڈٹرمن کرے گا کہ ہمارا آئندہ کا جو حکومتی یا جو ہمارا معاشرتی نظام ہے یہ کس کروٹ بیٹھے گا. میرا خیال ہے یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، بہت بڑی تبدیلی کا یہ اظہار ہے. دیکھیے کسی بھی ریاست کا لبرل تشخص اور بیلنس آف پاور جو ہوتا ہے وہ 2 ادارے جو ہوتے ہیں کسی بھی ریاست کے اندر وہ انشور کرتے ہیں. ایک عدلیہ بنیادی طور پر، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لبرل آرڈر کے اندر، جمہوری آرڈر کے اندر حقوق جو ہیں ان کا تحفظ کیا جائے. اور دوسرا صحافت جو کہ کوشش کرتی ہے کہ ایسی چیزوں کو ہائی لائٹ کیا جائے. لیکن جہاں پر یہ دونوں ہی کمپرومائز ہو جائیں، یعنی عدالتی نظام بھی آپ کا اور آپ کا صحافتی طریقہ کار بھی، تو پھر وہ جو حکومتیں ہوتی ہیں آہستہ آہستہ رائٹ ونگ کی طرف. اب میں اس کے لیے لفظ ڈھونڈ رہا تھا اور بارہا جو بھی میں نے کیا اس میں آمرانہ ہی آتا ہے. اصل میں ایک فاشسٹ سوچ، یعنی آپ جمہوری سٹرکچرز تو ہیں لیکن جو آپ کا طرز عمل ہے وہ آمرانہ ہے. تو اس کو رائٹ ونگ آپ کہہ سکتے ہیں، جو کہ اس وقت دنیا بھر میں یہ طریقہ ہے. اور اس کا سب سے پہلا طریقہ یہ ہوتا ہے جو بھی طاقتور آدمی آتا ہے، اوپر طاقت حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کا ارتکاز اپنی ذات میں رکھنا چاہتا ہے یا اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے، تو سب سے پہلے وہ صحافت کو زیر کرتا ہے، پھر اس کے بعد عدلیہ کے اندر کوٹ پیکنگ کرتا ہے، جس کا ذکر بہت مرتبہ ہمارے پروگرام میں ہو چکا. تو اس کا ایک اظہار ہے، اور یہ ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں نا کہ پیوٹل پوائنٹ ہے ہمارے آئندہ کے سفر کے اندر بحیثیت قوم. اب قانون، بالکل بات صحیح کی افتخار صاحب نے کہ آئین اور قانون کے مطابق، لیکن اگر یہ ہو کہ آئین وہ جو میں کہوں اور قانون وہ جو میں کہوں اور پارلیمنٹ صرف اس پہ ٹھپا لگا دے، تو پھر خرابی کے نشانات شروع ہو جاتے ہیں وہاں سے. تو آج کی سچویشن میں یہ ہے کہ بالکل قانونی طور پر بالکل جائز ہے جو ہو رہا ہے، ٹھیک ہو رہا ہے قانونی طور پر. اخلاقی طور پر شاید اس کے اوپر کچھ سوالات اٹھیں. 2 حصے ہوتے ہیں کسی بھی قانون کے، ایک لیٹر آف دا لا، دوسرا اسپرٹ آف دا لا. تو لیٹر آف دا لا کے مطابق تو یہ بالکل شاید چیزیں ٹھیک چل رہی ہوں گی، جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں. ہمیں تو زیادہ پتہ نہیں ہے قانون کا اور آئین کے شکوں کا، لیکن اخلاقی طور پر کیا یہ ٹھیک لگتا ہے؟ اخلاقی طور پر ٹھیک نہیں لگتا اس وقت، اور بہت سارے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ چونکہ یہ ہمارا معاشرہ فی الحال
ایک اشرافیہ کے درمیان میں یہ چیزیں چل رہی ہیں، اس لیے عام آدمی کے اندر جس قسم کی سوچ ہونی چاہیے یا اس کا حصہ ہونا چاہیے وہ نہیں آ پا رہا، اور اس وجہ سے ہم جس قسم کا معاشرہ بننے جا رہے ہیں اس کا بھی ہمارے اندر فی الحال ابھی اتنا احساس نہیں ہے، لیکن یہ معاملہ بہت پیوٹل ہے، تو اخلاقی طور پر بھلے قانونی طور پر بھلے ٹھیک ہو، اخلاقی طور پر بہت سے سوالات اس پہ کھڑے ہو سکتے ہیں۔